वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती थी। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती थी। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती थी। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती थी। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती थी। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती थी। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती थी। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती थी। न लफ्जों पर यकीन
न रिश्तों पर एतबार। पता नहीं क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। पता नहीं क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। पता नहीं क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। पता नहीं क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। पता नहीं क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। पता नहीं क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती। न लफ्जों पर यकीन न रिश्तों पर एतबार। पता नहीं क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी
कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी? पसंद नहीं, मोहब्बत करती। ना लफ्जों पर यकीन ना रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा दे मुझे। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी? पसंद नहीं, मोहब्बत करती। ना लफ्जों पर यकीन ना रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा दे मुझे। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी तुम वाकई मुझे पसंद करती थी? पसंद नहीं, मोहब्बत करती। ना लफ्जों पर यकीन ना रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा दे मुझे। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी
कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की तुम वाकई मुझे पसंद करती थी। पसंद नहीं, मोहब्बत करती। ना लफ्जों पर यकीन रहा, ना रिश्तों पर एतबार। तने क्या रोक लगा के बैठ गया मेरा बेटा। उनकी भी जल्दी शादी करा देनी चाहिए। शादी मुबारक। ऐसा फील हो रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हो। कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है, खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने। तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की
کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔
تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں صنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی
کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔ تمہاری بیٹی نے میرے بیٹے سے بہت وعدے کیے مگر ایک بھی مکمل نہ کیا۔ شادی کی کپڑے والی کی ماں سنم کی امی کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے خدا تمہاری بیٹی کو غرق کرے، میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی ہے تمہاری بیٹی نے۔
तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की कपड़े वाली की माँ सनम की अम्मी के पास आती है और उसे कहती है खुदा तुम्हारी बेटी को गर्क करे, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे से बहुत वादे किए मगर एक भी मुकम्मल ना किया। शादी की